रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से हों और हमेशा खुश रहें। सूरह बकरा की आयत नंबर 144 और 145 आज हम तर्जुमा करेंगे उनका। कल हमने 142 और 143 में पढ़ा कि क़िबला अव्वल की तहवील का मामला, कि यानी नमाज के वक्त मुसलमानों को हुक्म दिया गया कि वो अपना रुख क़िबले का रुख क़िबला अव्वल यानी बैतुल मुक़द्दस से बदल कर और खाना काबा की तरफ कर लें। आज हम इनके बारे में पढ़ेंगे। ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश थी और आप बार बार आसमान की तरफ देखते थे कि अल्लाह पाक जो हैं वो क़िबले का रुख चेंज कर दें, और अल्लाह पाक ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश को पूरा किया और अब बताया कि हम आपके चेहरे को बार बार आसमान की तरफ उठते हुए देख रहे हैं। अपने आज के सबक का आगाज़ करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इन आयत में हम पढ़ेंगे कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को हुक्म दिया कि वो अब नमाज खाना काबा की तरफ रुख करके पढ़ा करें। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान पाक में कि हम आपके चेहरे को बार बार आसमान की तरफ उठते हुए देख रहे हैं। अब हम आपको इस क़िबले की जानिब मतवज्जो करेंगे जिसे आप पसंद करते हैं, यानी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया जा रहा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान पाक में, कद तहकीक अलबत्ता नरा हमने देखा तकल्लुबा उठता हुआ वजह का चेहरा आपका फिस्समाई आसमान की तरफ। हम आपके चेहरे को बार बार आसमान की तरफ उठते हुए देख रहे हैं। फलानुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा। अब हम आपको इस क़िबले की जानिब मतवज्जो करेंगे, तर्ज़ाहा जिसे आप पसंद करते हैं। फ़वल्ली पस फेर लें वजह का अपना चेहरा शत्रुल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम की तरफ। आप अपना मुँह मस्जिद हराम की तरफ फेर लें, यानी नमाज जो है वो अब मस्जिद हराम की तरफ मुँह करके पढ़ा करेंगे। और हैसु जहाँ कहीं भी हो माकुम तुम में से फ़वल्लु वजूहकुम पस फेर लिया करें शत्रहु अपने चेहरे को मस्जिद हराम की तरफ, और आप जहाँ कहीं हों अपना मुँह उसी तरफ फेरा करें। और इन्नल्लज़ीना बेशक जिन लोगों को ऊतुल किताबा दी गई किताब ला यअलमूना वो जानते थे अन्नहुल हक़्क़ु बेशक ये हक़ है मिन रब्बिहिम उनके रब की तरफ से, यानी क़िबला अव्वल का बदलना चेंज करना खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज पढ़ना, ये जो है ये सब कुछ जो था ये तय था। अल्लाह पाक ने बताया हुआ था। जो पहले किताबें नाजिल हुई तौरात और इंजील उनमें बताई गई थी निशानियाँ कि खाना काबा के क़िबला आखिर और अम्बिया होने के वाज़ेह इशारात मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद वो नहीं माने। यहूद व नसारा जो थे वो नहीं मानते थे। वमल्लाहु और नहीं है अल्लाह बेगाफिलिन गाफिल अम्मा यामलून जो कुछ वो करते हैं। अहले किताब को इस बात के अल्लाह की तरफ से बरहक होने का कतई इल्म है और अल्लाह उनके आमाल से गाफिल नहीं जो ये करते हैं। अहले किताब की मुख्तलिफ़ सहीफ़ों में खाना काबा के क़िबला आखिरुल अम्बिया होने के वाज़ेह इशारात मौजूद हैं, यानी तौरात में इंजील में अल्लाह ताला ने इशारात दिए थे। इसलिए यहूद व नसारा के जो आलिम थे, जो लोग थे, सरदार थे, वो जानते थे इस बारे में इसका होना बरहक है। इन्हें यकीनी तौर पर मालूम था, मगर उनका नस्ली गरूर और हसद जो था वो हक़ में कबूल हक़ में रुकावट बन गया था। वला इन आतैतल्लज़ीना और अगरचा कि आप दें लोगों को उतुल किताबा जिन्हें दी गई किताब बिकुल्ली आयातिन दलीलें
اور آپ اگرچہ اہل کتاب کو تمام دلیلیں دے دیں، ما تابعو نہیں وہ پیروی کریں گے قبلتک آپ کے قبلے کی، اور آپ اگرچہ اہل کتاب کو تمام دلیلیں دے دیں لیکن وہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے، کیونکہ یہود کی مخالفت و حسد اور دشمنی کی بنا پر ہے، اس لیے دلائل کا ان پر کوئی اثر نہیں ہوگا۔ اور اگر اثر پذیری کے لیے کیا ضروری ہے کہ انسان کا دل صاف ہو۔ یہی انسان کے دل کی کیفیت ہے کہ اگر آپ کا کوئی دشمن ہے، کوئی آپ کا حاسد ہے، تو آپ جتنی بھی دلیلیں اسے دے دیں وہ ماننے گا نہیں۔ تو اسی طرح اللہ پاک فرما رہے ہیں ہمارے پیارے نبی کو کہ آپ جتنی بھی انہیں دلیلیں دیں گے وہ آپ کے قبلے کی پیروی نہیں کریں گے۔ وما اور نہ آنتا آپ بتابعین پیروی کریں گے قبلتہم ان کے قبلے کی، اور نہ آپ ان کے قبلے کو ماننے والے ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وحی الہی کے پابند ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو حکم دے دیا تو بس وہ ہو گیا، ہمارے پیارے نبی نے اس کے پابند ہیں، اور ہم سب ان کے اپنے اللہ کے حکم کے پابند ہیں۔ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ کی طرف سے ایسا حکم نہ ملے آپ ان کے قبلے کو کیوں اختیار کر سکتے ہیں۔ وما بعضهم بتابع قبلۃ بعض، اور اگر نہ یہ آپس میں ایک دوسرے کے قبلے کو ماننے والے ہیں۔ یہود کا جو قبلہ تھا وہ صخرہ البیت المقدس، اور عیسائیوں کا بیت المقدس کی شرقی جانب ہے، وہ یعنی مشرق کی جانب ہے۔ جب اہل کتاب کے یہ دو گروہ بھی ایک قبلے پر متفق نہیں تو یہ کیسے مسلمانوں سے توقع کرتے ہیں کہ وہ اس معاملے میں ان کی موافقت کریں گے، یعنی ان کی بات مانیں گے۔ وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، اور اگر آپ باوجود اس کے وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ اور اگر باوجود اس کے پیروی کریں گے أَهْوَاءَهُم ان کی خواہشات کی، مِّن بَعْدِ مَا جَاءَكَ کہ آگے آپ کے پاس علم، إِنَّكَ إِذًا لَّمِنَ الظَّالِمِينَ تو بالیقین آپ بھی ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ باوجود یہ کہ آپ کے پاس علم آ چکا، یعنی آپ کو پتہ چل چکا ہے، پھر بھی اس کے باوجود ان کی خواہشوں کے پیچھے لگ جائیں تو بالیقین آپ بھی ان ظالموں میں سے ہو جائیں گے، یعنی حق اور سچ بات کا آپ کو پتہ ہے لیکن اس کے باوجود بھی۔ یہ وعید پہلے بھی گزر چکی ہے اور اس کا مقصد امت کو متنبہ کرنا ہے کہ قرآن اور حدیث کے علم کے باوجود اہل بدعت کے پیچھے لگنا ظلم اور گمراہی ہے۔ اللہ پاک ہمیں قرآن پاک پر عمل کرنے والا بنائے، ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتیں پوری کرنے والا بنائے، عمل کرنے والا بھی بنائے۔ بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، جہاں بھی رہیں خوش رہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔